हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारा नॉवेल कार्पे डीएम और आज हम उसका पढ़ेंगे एपिसोड नंबर 5। तुम्हें इनकार करके बहुत मजा आता और ऐसे एक्ट मत करो जैसे तुम मेरी हर बात बिना छू चढ़ा किए मान लेते हो। जब तक 100 दफा एतराज ना कर लो तुम्हें सुकून नहीं आता। उनके कहने पर वो धीरे से मुस्कुराया था, जीन्स की जेबों में हाथ और से वो सरदार की वजह से धीरे कदमों से चल रहा था। जितनी तेज आप चल रहे हैं ना, उस हिसाब से तो जमात तक पहुंचना मुमकिन नहीं होगा। इसलिए कार लेने का कह रहा था मैं, लेकिन मेरी यहाँ सुनता कौन है। यासिर एतराज पर एतराज ना करता, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं था। हाँ तो तुम मेरे साथ क्यों आए हो? जाओ जाकर अपनी कार में बैठ जाओ। मैंने सोचा अब बूढ़े दादा को कहाँ अकेला छोड़ सकता हूँ सड़क पर। वैसे भी फजर के इस पहर दूर दूर तक कोई इंसान मौजूद नहीं है। जैसे रोज से तुम मेरे साथ मस्जिद जाते हो ना, दादा भी कहाँ पीछे रहने वाले। उसने तिरछी आंखों से उन्हें देखा खफगी से। आप लड़ना चाहते हैं? मुझे कोई एतराज नहीं लड़ने पर। मस्जिद के गहरे नीले रंग से मजीन गुम्बद अब हल्का सा नजर आने लगा था। गांव की दाखिली हदूद में बहुत से किसानों के घर मौजूद थे। बहुत से लोग सड़क पर अब मस्जिद की जानिब बढ़ते हुए नजर आ रहे थे। मान लें कि आप बूढ़े हो चुके हैं, उसने मुस्कुराहट दबाकर उनकी जानिब झुकते हुए कहा था। सरदार ने आंखें घुमाई थी। उसने उनके ऐसे आंखें घुमाने पर बामुश्किल हंसी रोकी थी। अब अगर तुम्हारी दादी जिंदा होती तो कहती कि तुमसे कहीं ज्यादा वजिया तो सरदार है यासिर। उनके सफेद बालों के दरमियान मौजूद सुर व सफेद चेहरा किस कदर बावकार लगता है। गौर से देखने पर वो बिल्कुल टॉम क्रूज जैसे लगते हैं। दादी की बातें दोहराते हुए मुस्कुरा रहे थे और उस दफा यासिर ने उनकी मुबालिगा आराई पर उन्हें नहीं टोका था। दादी ने कहा था कि वो टॉम क्रूज हैं तो फिर हैं। टॉम क्रूज ने खुदकुशी कर लेनी है। मस्जिद के दरवाजे पर कदम रखते हुए बोला तो सरदार ने नाक से मक्खी उड़ाई थी। वो दोनों मस्जिद के ठंडे सफेद टाइल्स पर आगे बढ़ आए थे। दादा अब गांव के लोगों से सलाम दुआ करते उनका हाल अहवाल दरियाफ्त कर रहे थे। यासिर जो कुछ लम्हात गांव पहले तक मुस्कुरा रहा था, अब संजीदा हो चुका था। सलाम दुआ के अलावा उसने किसी से कोई बात नहीं की थी। वो महदूद लोगों के साथ बेतकल्लुफ था, उन्हीं के साथ हंसता और बोलता था। बाकी सब एजेंसी थे और सब अजनबियों को अपने अपनाने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। फजर बीते वक्त गुजर चुका था। फजर बीते वक्त गुजर चुका था। सफेद महल के किचन से उठा फजर बीते वक्त गुजर चुका था। सफेद महल के किचन से उठा पटक की आवाजें आ रही थी। मगरिबी तर्ज पर बने सफेद किचन में हर शय साफ सुथरी थी। दादा दरमियानी गोल टेबल पर बैठे अंग्रेजी अखबार पढ़ रहे थे। वो अंग्रेजी अदब के काबिल कदर उस्ताद थे। कई सालों तक वो कैम्ब्रिज में पढ़ाते भी रहे थे। दादी के इंतकाम पर उन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी। अब वो सारा दिन घर में किताबें पढ़ा करते थे या फिर मिसम के साथ जमीनों पर चले जाते। मिसम उनके घर का मुलाजिम था। खाने से लेकर सफाई तक का हर काम उसके जिम्मे था। फिलहाल गांव में उसकी अम्मी बीमार थी, इसीलिए वो छुट्टी पर गया हुआ था। यासीन ने नाश्ता बनाकर दरमियानी टेबल पर लगाया। ट्रेनिंग के दौरान वो शहर में अकेला रहा था, इसलिए उसके खाने पकाने की स्किल्स खासी मंच गई थी। आस्तीने कहनियों तक मोड़े वो अब कप्स में चाय उंडेल रहा था। फिर ट्रे उठाए टेबल पर रखता कुर्सी खींच बैठा। अगर ऑटोग्राफ नहीं लाए तो घर मत आना, सरदार ने किन अखियों से उसे देखते हुए ऐलान किया था। हाथ में कांटा थामे वो चौंका। रात वाला वादा आया। वो जहनी तौर पर कढ़ा था। दादा प्लीज, उन्होंने अखबार बंद करके टेबल पर पटखा। यासिर एकदम ही गड़बड़ाया था। घर मत आना, जायदाद तो भूल ही जाओ। उसका चेहरा बिगड़ा बिगड़ा सा नजर आने लगा था। सरदार अब रुग़बत से नाश्ता करने लगे थे। अगर उसे बॉडीगार्ड बनकर बचाया है तो ऑटोग्राफ लेने में इतना क्या मसला है तुम्हें? उन्हें उसका एतराज वाकई समझ नहीं आया था। यासिर ने गहरा सांस लिया। उसे सलीना का पिछला रवैया याद था, कैसे वो उसे जबरदस्ती अपना ऑटोग्राफ देने पर मिसर थी और उसने किस दृष्टि से मना किया था उसे। अब वो जाने किस मुंह से ऑटोग्राफ मांगेगा। आप ड्रामा किंग हैं तो सलीना ड्रामा क्वीन है और आप जानते हैं कि मुझे ड्रामों से सख्त नफरत है, उसने मुंह में ऑमलेट रखते हुए कहा था। दादा मुस्कुराए। अपने और सलीना के दरमियान मुशाबियत चाहे जैसी भी हो, उन्हें बहुत अजीज थी। हमें भी तुम्हारे जैसे उखड़े हुए कुछ इंसान में कोई दिलचस्पी नहीं है। सेवेज दादा, उसने गहरा सांस लिया और फिर नाश्ता करने लगा। अपनी माँ से उसका चलता हाथ यकलखती रुक गया था, चेहरा भी साफ ही संजीदा हो गया। अपनी माँ से एक बार मिल लेना बेटा, वो कहकर गई थी। अगर तुम उसके बुलाने पर भी नहीं आए तो उसके पास हजारों तरीके तुम्हें अपने पास बुलाने की। बेटा वो कुछ ऐसा ऐसा ना कर बैठे। उनकी फिक्रमंद सी आवाज पर उसने कांटा आहिस्ता से प्लेट में रख दिया था। संजीदगी से सुरमई आंखें उठाकर उन्हें देखा। दादा, हम पहले ही क्लियर कर चुके हैं कि इस बारे में हम बात नहीं करेंगे। यासिर, मेरी बात भी नहीं मानोगे? उनकी प्यारी सी आंखें, वो जाने क्यों इनकार नहीं कर पा रहा था। मेरे पास उनसे बात करने के लिए कुछ भी नहीं है दादा। वो कुछ भी कहेंगी तो मेरी जुबान से हर्ट होना यकीनी सी बात है। मैं बस उन्हें हर्ट होने से बचा रहा हूँ।
तुम्हें उससे क्या गिला है बेटा, माफ कर दो ना। औरतों को इतनी लंबी सजाएं नहीं दिया करते बच्चे, वो नाजुक होती हैं, उनके टूटने का खतरा ज्यादा होता है। मर्द मजबूत होते हैं, उनके टूट जाने पर भी जुड़ने की उम्मीद वासिक होती है। उसकी लबों पर तल से मुस्कुराहट उभर आई थी। बाज दफा टूटे हुए मर्द भी नहीं जुड़ पाते दादा, चाहे उम्मीद कितनी ही गहरी क्यों ना हो। औरतें मर्दों को तोड़ते हुए ये क्यों भूल जाती हैं कि वो मर्द होने से पहले इंसान होते हैं, और इंसान जब टूटते हैं तो जीन्स की कैद से आजाद होकर यकसा तकलीफ होती है। फर्क टूटने में नहीं होता, फर्क बस इतना होता है कि औरतें रोकर अपने टूटने का गम मना लेती हैं, और मर्द वो रोने से कबल सिर्फ ये सोचते हैं कि अगर वो रोए तो जो लोग उन्हें देखकर जिंदा हैं वो जिंदा नहीं रह सकेंगे। और सिर्फ इसीलिए मर्द कभी नहीं रोते। वो नॉर्मल सी आवाज में कहकर अपनी जगह से उठ गया था। सरदार ने उसके अधूरे नाश्ते को दुख से देखा। कुछ पल बाद वो अपना यूनिफॉर्म पहने कमरे से बाहर चला आया था, बालों को सलीके से पीछे जमाए, आंखों पर सियाह चश्मा चढ़ाए। लॉन्ज में ठहरकर वो हाथ में घड़ी बांध रहा था, फिर दादा को खुदा हाफिज कहता बाहर निकल आया। सरदार ने बेसाख्ता ही उसके पीछे हिफाजती दुआएं पढ़कर दम किया था, फिर गहरा सांस भरते उठकर स्टडी की जानिब बढ़ गए। वो एजेंसी पहुंचा तो सुबह के वक्त भी खासा गहमा गहमी महसूस हुई। वो दूसरी किसी भी जानिब तवज्जो दिए बगैर अंडरग्राउंड फ्लोर पर चला आया था। अपने कैबिन की जानिब बढ़ते हुए उसने टीममेट्स को सलाम किया और फिर कुर्सी खींच कर बैठ गया। अभी वो बैठा ही था कि शीशे के बाहर पार बनी राहदारी से एक गार्ड अंदर झांका। ये टीम सी का बॉडीगार्ड जमाल था, जो हाल ही में अपॉइंट होकर आया था। यासर आलम आपको चीफ हनीफा अपने ऑफिस में तलब कर रहे हैं। उसने सुनकर हस्बात में सर हिलाया और फिर उठकर हनीफा के ऑफिस की जानिब बढ़ गया। अंदर वो तेवरी चढ़ाए मशकूक नजरों से उसे चंद लम्हात के लिए देखते रहे। क्या किया है मैंने, ऐसा देख लिया है जो मुझे नहीं देखना चाहिए था? उसे उनकी खामोशी से कोफ्त हुई तो पूछ लिया। हनीफा अच्छे वाले अंदाज में कुर्सी पर पीछे हो बैठो। फिर कमरे के दाएं जानिब बने दराज की तरफ इशारा किया। वहां से कुछ गायब है मिस्टर आलम। यासिर हिला तक नहीं, आंखें भी नहीं झपकी। वो उसे उसकी ढिठाई पर दाद दिए बगैर नहीं रह सके थे। क्या गायब है? सियाह हाई हील्स। ओह अफसोस हुआ, आपको इतना हसास सामान यूं खुलेआम नहीं रखना चाहिए था, हाथ बांधकर सीधे चेहरे के साथ कहा था उसने। मैं तुम्हें इस स्टेटमेंट पर इस ऑफिस से बेदखल भी कर सकता हूँ, वो भी इतने ही संजीदे थे। एक तो सलीना की वजह से सब क्यों जाने उसे बेदखल करने पर तुले हुए थे। पहले दादा, अब चीफ। दादा तो चीफ से भी दो हाथ आगे थे। वो तो जायदाद से ही आग कर रहे थे उसे। मुझे नहीं पता था कि तुम अपनी मामा की बर्थडे पर दिए जाने वाली हिल्स मेरी दराज में रखकर भूल गए थे, और उनके एकदम पकड़ लेने पर वो पहली दफा बुरी तरह चौंका था। मामा की हिल्स, ये बात उसने अपनी टीम से कही थी और ये बात यहाँ तक पहुंच गई थी। चीफ हनीफा के ऑफिस के पार दरवाजे से कान लगाकर बातें सुनते वो तीनों एक दूसरे को देख रहे थे। उनसे गड़बड़ हो गई थी। अंदर खड़े यासिर ने गहरा सांस लिया। अब बातें घुमाने से कोई अफाका नहीं होना था। हील्स मैंने ही निकाली थी, बिल्कुल सीसीटीवी में भी तुम वाज़ेह तौर पर हील्स लेकर भागते हुए नजर आ रहे हो। क्या तुम फुटेज हजफ करना भूल गए थे? वो हैरान थे। मुझे याद था, डिलीट करना जरूरी नहीं लगा। क्यों चाहिए थी हील्स? हनीफा ने सीधे होते हुए अहम सवाल किया था उससे। सरीना की हील्स टूट गई थी। तुम मुझसे अपने जूते दे सकते थे, लेकिन फिर मैं हील्स नहीं पहन सकता था। दरवाजे के पार मौजूद शेर और जार की दबी दबी सी हंसी गूंजी थी। बहुत से गार्ड्स भी अब उनके साथ रुकने लगे थे। यासिर और हनीफा की बाहमी गुफ्तगू हमेशा बहुत मजे की हुआ करती थी। तुम दूसरों की परवाह तो नहीं करते, जाने देते उसे नंगे पैर। और इस दफा वो जैसे कुछ बोल नहीं सका था। उन्होंने बगौर उसका चेहरा खामोशी से देखा था। खैर, क्या हील्स से पूरी आ गई थी? अगले ही पल वो सरसरी सा बोले तो यासिर ने सर हिलाया। जी बिल्कुल, ऐसे जैसे वो उन्हीं के लिए ली गई थी। उसके जवाब पर जाने की उन्होंने खुश होते हल्के साथ थूक निकला था। जा सकते हो तुम, और आइंदा ऐसी कोई हरकत नहीं होनी चाहिए। मेरे ऑफिस में दाखिले की इजाजत दिए जाने पर नाजायज फायदा मत उठाओ। गजब खुदा का एक सीनियर गार्ड का रवैया इतना गैर सीनियर। वो बड़बड़ा रहे थे। यासिर पलट आया। जो ही दरवाजा खोला तो वो तीनों जो कान लगाए हुए थे अंदर गिरते गिरते बचे। उसे देखकर शिराज और जार जबरदस्ती मुस्कुराए थे। साहिर ने तो उसकी भी रहमत नहीं की। तुम तीनों क्यों हो आखिर मेरी जिंदगी में? उसने दांत पीस कर कहा और उन्हें घूरता हुआ बाहर चला आया। वो तीनों उसके पीछे आए थे। क्या आप सलीना से मिले थे? शेर ने मुतजस्सिस होकर पूछा तो वो एकदम पलटा। एक तो उसके आसपास मौजूद हरमत सलीना का फैन क्यों था आखिर? वो डरकर दो कदम पीछे हटा था। उसने उंगली उठाकर उसे दिखाई। उस औरत की बात मत करना मेरे सामने। उसने घूरकर तंबिया की थी। शेर ने डरकर जोर से सर हिलाया था। सलीना के मुतालिक जो भी बात करेगा अब जबड़े पर मुक्का खाएगा। यकीनन उससे वो ऑफिस में दाखिल हुआ और बड़े मूड के साथ कुर्सी खींच के बैठा।
उन तीनों ने एक दूसरे को एक साथ देखा था। अभी उससे बात करने का मतलब एक सीरियस पंच का सामना करने को दावत देना था, और वो तीनों ही ऐसी दावत से घबराया करते थे। वो आज फिर से सिया लिबास से तन किए एजेंसी चली आई थी। सिल्क का सियाह खूबसूरत लिबास जो उसके टखनों से जरा ऊंचा था, गले में मौजूद सफेद नाजुक सा चौकर और एक कलाई में बारीक सा ब्रेसलेट, कानों में टॉप्स पहने शहद रंग बालों को एक तरफ डाले, वो बारीक सियाह हील्स में एतमाद से चलती नजर के ऑफिस की जानिब बढ़ रही थी। जूलिया जो अपनी सेक्रेटरी के साथ मुखालिफ सिमत में बने ऑफिस की तरफ जा रही थी, लम्हों के हजारवीं हिस्से में चौंक कर ठहरी। शहनाज भी उसे रुकता देखकर भी साख्ता रुकी थी। सियाह मफलर जो यासिर उसके मना करने पर भी अपने साथ ले आया था, वो पलटी और फिर उसे तेजी से आगे बढ़ आई। सेलिना को आवाज देके रोका। एक्सक्यूज मी। वो नजाकत से पलटी थी। उसे देखकर सवालिया सा आईब्रो उचकाया। जी, ये मफलर आपका है? वो उसके सवाल पर जुजबुज हुई थी। फिर सरनफी में हिलाकर गले में मौजूद चौकर पर पहने मफलर को उतारा। हल्का सा मुस्कुराई। आह, वो एक्ट्रेस थी। ये एक गार्ड ने मुझे दिया था, फैन था मेरा, मैंने सोचा रख लेती हूँ। मजे से कहा तो जूलिया एंडरसन के कदमों तले मौजूद जमीन लम्हे भर को हिल सी गई। यासिर आलम। सेलिना मजहर का फैन था। उसे अपने कानों से धुआं निकलता महसूस हो रहा था। सेलिन ना समझी से उसका सुर्ख पड़ता चेहरा देखा। क्या कोई इशू है? और उससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, जूलिया आगे बढ़ी और उसके हाथ से मफलर खींचा। वो उसकी हरकत पर शिश्तर रह गई थी। शहनाज भी चौंक सी गई थी। उसने कहा, वो तुम्हारा फैन है? उसकी मजाक उड़ती नजरें सेलिना को बहुत बुरी लगी थी। जी, क्या वो मेरा फैन नहीं हो सकता? आई मीन, इतनी चीप चीजें पसंद तो नहीं करता वो। उसका अंदाज बहुत बुरा था। चीप किसको कहा है आपने? अपने आप को देखा है ऐसे मफलर खींचती हुई? आप ज्यादा चीप लग रहे हैं। उसने भी उसी तेजी के साथ उसके हाथ से मफलर खींचा था। जूलिया को उसकी जुर्रात पर जैसे यकीन नहीं आया। उसने आगे बढ़कर उसके हाथ से दोबारा मफलर खींचा और फिर उसे मुस्कुराकर देखा। अब ये फैसला आपका फैन बॉय ही करेगा कि उसने ये आपको खुद दिया था या नहीं। उसी के साथ वो तेजी से पलटकर अंडरग्राउंड जाती लिफ्ट के जाने बढ़ी। सेलिना भी इसी तेजी के साथ उसके पीछे आई थी, लेकिन लिफ्ट बंद हो चुकी थी। उसने बटन दबाया। जवाब नदारिद। उफ, एक तो यहाँ की लिफ्ट के ऑफिशियल कार्ड्स। वो तेजी से जीनों की जानिब भागी थी। अगले कई लम्हात में जूलिया यासिर के सर पर खड़ी थी। उसके हाथ में सियाह मफलर भी था। फ्लोर पर काम करते तमाम गार्ड्स यासिर के केबिन के दरवाजे पर खड़े थे और तमाशा बस शुरू ही होने वाला था। आज से पहले कोई एक्ट्रेस यूं नीचे नहीं आई थी। ये पहली दफा था, इसीलिए सबके दिलचस्पी का मरकज था। ये मफलर तुमने दिया था उस एक्ट्रेस को? हाउ डेयर यू। वो उस पर गुर्राई। उसी पर सलीना हाँफती कांपती जीनों का दरवाजा खोलकर फ्लोर पर आई थी। उसे देखते ही गार्ड्स के दरमियान शोर सा मच गया। किसी ने उसे देखकर ब्यूटी क्वीन का नारा भी लगाया था। कोई कहता नहीं था, लेकिन वो उन सब गार्ड्स के दिलों पर राज करती थी। सेलिना मजहर आ रही हैं, किसी ने चीफ हनीफा को इतला कर दी थी। वो हैरत ज़दा से अपने ऑफिस से उठाए। केबिन के बाहर लगा रश उसे देखते ही छट गया था। वो सब दरमियान से हटे। सियाह बारीक हील की टिक टिक के साथ वो अंदर दाखिल हुई। कंधे पर पड़े बाल पीछे झटके तो शेर हसन को दिल का दौरा पड़ते पड़ते रह गया। आह, वो सलीना थी ये, जिसके पास ऑफिशियल कार्ड तक नहीं है। तुमने ये मफलर उसे दिया था? मुझ पर उस फौकियत दी थी। सलीना पर एक नाकदाना निगाह डालकर बोलती जूलिया ने अच्छा नहीं किया था। सियाह लिबास वाली लड़की आगे बढ़ी और उसके हाथ से मफलर जोर से खींचा। उसकी जुर्रात पर पीछे से गार्ड्स की दबी दबी हो की आवाज गूंजी थी। मैंने कहा ना, ये गार्ड मेरा फैन है। फैंस अपने आर्टिस्ट को तहाइफ दे सकते हैं मिस जूलिया। वो दोनों यासिर के सर पर खड़ी लड़ रही थी और वो बंद लबों के साथ सामने देखता हुआ बिल्कुल खामोश बैठा था। उसका फैसला ये करेगा, बताओ तुम उसके फैन हो या नहीं? जूलिया जब से बंद लबों के साथ बैठे यासिर की जानिब पलटी थी। वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, एक तरफ हाथ बांधकर खड़ी सलीना पर निगाह डाली और फिर जूलिया को देखा। ये मैंने ही इन्हें दिया था। उसके कहने पर पीछे खड़े गार्ड से एकदम उसे सराहा था। ओए होए, व्हाट, तुमने मेरे बजाय उसे मफलर दिया? ये एक मफलर है, कारून का खजाना नहीं जिस पर इतना सीन क्रिएट किया जाए। सेलिना ने आईब्रो तानकर कहा। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम इतने चीप हो सकते हो। इस फ्लॉप एक्ट्रेस में देखा क्या तुमने? और ये हद थी। सेहा सिल्क की लिबास वाली लड़की आगे बढ़ी और उसने वो किया जो कभी फरामोश किया जाने वाला नहीं था। उसने जूलिया एंडरसन को बालों से पकड़ा था और अब वो उसके बाल छोड़ने पर राजी नहीं थी। दी बिच, सेलिना, बहुत बकवास हो गई। जूलिया ने भी जवाबन उसके बाल पकड़े थे। वो अगले ही पल अब सारे गार्ड्स उन्हें छुड़ाने के लिए आगे भागे थे। यासिर ने उन दोनों को अलग करना चाहा, लेकिन नाकाम रहा। वो लड़ते हुए लड़कों को तो अलग कर सकता था, लेकिन वो लड़ती हुई लड़कियों को अलग करना उसकी बस की बात नहीं थी। मैं तुम्हारे सारे बाल निकाल दूंगी गंजी जूलिया। वो दांत किचकिचाती पूरी कुवत से उसके बाल खींचती हुई बोली थी। उसने भी जवाबन उसके बालों को जोर से खींचा था। एकदम ही फ्लोर पर शोर हंगामा सा मच गया। लड़ाई पूरे जोरों शोर से जारी थी। ही इज माइन, जूलिया चिल्लाई तो सेलिना ने गर्दन झटकी। इन योर ड्रीम्स।
یہ سب کیا ہو رہا ہے آخر؟ یہ حد تھی۔ چیف کی آواز پر سب کچھ پل بھر کے لیے ساکت ہو گیا تھا۔ گارڈ درمیان سے ہٹے، سامنے کا منظر واضح ہوا۔ سیلینا نے جولیا کو بالوں سے پکڑا ہوا تھا اور جولیا نے بھی اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑا ہوا تھا۔ چیف حنیفہ کی آنکھیں حیرت سے کھل سی گئیں۔ یہ آپ دونوں کیا کر رہی ہیں؟ چیف انکل، لڑائی پہلے اس نے شروع کی تھی۔ سیلینا کی غصیلی آواز ابھری تو گارڈز کے دبے دبے کھینکے گونجے۔ او گاڈ! چیف انکل! یاسر ایک جانب بے بسی سے کھڑا دو لڑکیوں کو اپنے لیے لڑتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ آج تو چیف اسے واقعتاً آفس سے بے دخل کرنے والے تھے۔ جولیا، آپ اوپر جائیں۔ اور اسی پر جولیا نے نفرت سے اس کے بالوں کو جھٹکا۔ جھٹکے سے بال چھوڑنے پر اس کی کرہا بھی ساختہ تھی۔ وہ دانت کچکچائی کر اسے مارنے آگے بڑھی تو درمیان میں یاسر آ گیا۔ اس کی خوف زدہ کر دینے والی آنکھیں دیکھ کر وہ سچ میں ٹھہر گئی تھی۔ جولیا کے اوپر جاتے ہی گارڈز نے ایک دم تالیاں بجائیں۔ دی فائٹر سیلینا، بیوٹی کوئن سیلینا۔ وہ بکھرے بال، ایک ناک سے نکلتے خون اور ایک ہیل پہنے بے اختیار خوش ہو گئی تھی۔ اس کی دوسری ہیل لڑائی میں کھل کر اتر گئی تھی۔ کچھ لمحات بعد وہ یاسر کی کیبن میں اسی کی کرسی پر پرجمان تھی۔ ناک میں ایک روئی بھی اٹکا رکھی تھی اور گارڈز اس کے آگے پیچھے گھومتے اپنی خدمات پیش کر رہے تھے۔ وہ مسکرا کر سب کا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ شیر نے اس کی ایک ہیل اٹھا کر پیروں میں رکھی تو وہ مسکرائی، پھر اس کا شکریہ ادا کیا۔ آپ تو لڑتے ہوئے بھی خوبصورت لگ رہی تھی، اس نے محبت پاش لہجے میں کہا تو وہ ہنس دی۔ چیف حنیفہ اسی پر ان کے کیبن میں داخل ہوئے تو سب گارڈ پیچھے ہو گئے۔ آپ سب باہر جائیں، مجھے سیلینا سے کچھ بات کرنی ہے۔ ان کے حکم پر سب باہر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ وہ انہیں شہد رنگ سوالیہ آنکھوں سے تک رہی تھی۔ انہوں نے کرسی کھینچی اور پھر اس کے سامنے بیٹھے۔ آپ زینوں سے اتر کر کیوں آئی تھی سیلینا؟ مجھے کوئی آفیشل کارڈ ہی نہیں دیتا، اس نے بچوں کی طرح کہا تو حنیفہ کا دل لمحے بھر کو پگھل سا گیا۔ وہ اٹھے، اپنے آفس کی جانب بڑھے، پھر وہاں سے ایک کارڈ اٹھا کر واپس آئے۔ اس کے سامنے ہاتھ بڑھایا تو وہ کارڈ دیکھ کر چونکی، پھر سیدھی ہو بیٹھی۔ یہ کس کا ہے؟ میرا۔ وہ حیران ہوئی۔ آپ اپنا کارڈ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ اس نے کارڈ لیتے ہوئے پوچھا تھا۔ آج کل ایجنسی کے حالات کچھ ٹھیک نہیں ہیں، زینوں سے چڑھنا اترنا سیف نہیں ہے، آپ یہ کارڈ رکھ لو۔ ان کی آواز شفیق تھی یا مزاج؟ سیلینا کی آنکھوں میں جانے کیوں آنسو سے امڑ آئے تھے۔ تھینک یو سو مچ چیف انکل۔ اب آپ لفٹ سے اوپر جائیں گی؟ انہوں نے رک کر یاد دہانی کروائی تو اس نے سر اس بات میں ہلایا، پھر کچھ یاد آنے پر چونکی۔ وہ گارڈ بھی یہی کہہ رہا تھا کہ سیڑھیاں سیف نہیں ہیں۔ کیا واقعی کچھ ہو رہا ہے ایجنسی میں؟ باہر کی جانب بڑھتے چیف حنیفہ نے گہرا سانس لیا، پھر اس کی جانب پلٹے۔ ہم آپ کی حفاظت کے لیے، آپ پریشان نہ ہو، اور پھر آگے بڑھ گئے۔ وہ گولڈن کارڈ کو ہر زاویے سے اونچا نیچا کر کے دیکھ رہی تھی۔ سیلینا مظہر بہت خوش تھی۔ اسی پل آفس میں یاسر داخل ہوا۔ وہ اسے دیکھ کر سیدھی ہو بیٹھی۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر آگے بڑھا، ایک رائٹنگ پیڈ اٹھا کر اس کے سامنے پڑھا تو وہ خوفزدہ ہوئی اسے دیکھنے لگی۔ وہ جارحانہ سے انداز میں ٹیبل پر رکھا قلم اٹھائے اس کی جانب بڑھا تھا۔ آٹوگراف دیں۔ ایسے کون آٹوگراف مانگتا ہے؟ اس نے کہا تو یاسر نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ اس نے جلدی سے پین اٹھا کر اسے آٹوگراف دے دیا تھا۔ سوری، میری وجہ سے آپ کو یہ سب فیس کرنا پڑا، میں ابھی کچھ بھی نہیں سننا چاہتا، آپ جائیں یہاں سے۔ وہ تھک کر کہتا ہوا پیچھے ہٹا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ لڑائی ہو گئی تھی لیکن یاسر کا مفلر اسی کے پاس تھا۔ حیرت کی بات تھی کہ اس نے سیلینا سے وہ مفلر مانگا بھی نہیں تھا۔ وہ اٹھ کر آگے بڑھی اور پھر دروازہ کھولا۔ لمحے بھر کو ٹھہر کر اسے دیکھا۔ گارڈ جی، تھینک یو سو ویری مچ۔ پھر تیزی سے باہر نکل گئی۔ پیچھے یاسر حیران سا کھڑا رہ گیا تھا۔ یور موسٹ ویلکم، اس نے سر ہلاتے ہوئے آفس کی بکھری حالت دیکھ کر آہستہ سے کہا تھا۔ اترتی صبح کو گزرے وقت کافی وقت گزر چکا تھا۔ میڈیکل یونیورسٹی کے اعلیٰ ستون بلندی سے سر اٹھائے کھڑے تھے۔ مٹیالے رنگ سے سجی دیواروں کے پار دو عمارتیں موجود تھیں۔ ایک عمارت میڈیکل کی درسگاہ تھی اور اسی کے ساتھ اسی نام سے اسپتال کی عمارت بھی موجود تھی۔ بلند حفاظتی دیواروں کے اندر قدم رکھتے ہی دور دور تک پہلے سبزہ زار کی خوشبو سانس کے ساتھ اندر اترتی محسوس ہوتی تھی۔ سبزہ زار کے پار پکی اینٹوں کی سرخ روش موجود تھی۔ درسگاہ کی بلند دیواروں تک اس روش پر چل کر پہلے برآمدے میں قدم رکھا جاتا تھا۔ برآمدے کے چکنے فرش پر بہت سے ڈاکٹرز اپنے لباس پر سفید کوٹ پہنے آ جا رہے تھے۔ اسپتال کے ساتھ بنی اس درسگاہ میں میڈیکل کی پڑھائی ہوا کرتی تھی۔ یہاں پر پڑھانے والے استاد اکثر ساتھ موجود اسپتال کے ڈاکٹرز تھے۔ وہ ایک قابل قدر درسگاہ تھی اور یہاں پر موجود اساتذہ باہر کی بڑی درسگاہوں سے میڈیکل کا علم حاصل کر کے آئے ہوئے تھے۔ کوئی بھی اس درسگاہ کی علمی حیثیت کو چیلنج کرنے کی جسارت نہیں کر سکتا تھا۔
کشادہ سے داخلی برآمدے کے دائیں جانب بہت سے کمرہ جماعت موجود تھے، ان میں اساتذہ کرام معمول کے حساب سے پڑھا رہے تھے۔ اسی برآمدے کی راہداری کے آخری سرے پر موجود ایک کمرہ جماعت میں باروب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اوپر کو جاتے زینوں پر لکڑی کی نشستیں بنی تھیں، ان نشستوں پر برجمان طالب علم مغموم ہو کر سامنے موجود پروفیسر کو سن رہے تھے۔ بلند دیوار گیر شیشے کی کھڑکیوں سے باہر کا ابر آلود سا سرمئی موسم بھی اندر کو جھانک رہا تھا۔ ڈائس کے پار موجود 45 سالہ پروفیسر اپنی ٹھہری ہوئی نرم آواز میں کچھ کہہ رہا تھا۔ اس کا قد دراز تھا، آنکھیں زرق اور انداز بہت نرم سی ٹھنڈک لیے ہوئے تھا۔ بالوں کو سلیقے سے ایک جانب جمائے، ڈریس شرٹ اور سیاہ پینٹ میں ملبوس وہ انتہائی وجیہہ صورت ماہر نفسیات تھا۔ پینک اٹیکس، پینک ڈس آرڈرز کیسے بنتے ہیں؟ اس کا سوال سن کر طالب علم مروب سے ہوئے سن رہے تھے۔ وہ ڈائس سے ہٹ کر اب ہاتھ اونچا کیے وائٹ بورڈ پر سیاہ مارکر سے کچھ لکھ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ بہت خوبصورت تھے، انگلیاں لمبی اور سفید تھیں۔ پینک اٹیک ایک وقت تک ہوتا ہے، ایک ڈیوریشن کے بعد اٹیک تھم جاتا ہے۔ انزائٹی اور ذہنی دباؤ، جسے ہم عام زبان میں ڈپریشن کہتے ہیں، یہ دو اہم عنصر کسی بھی پینک اٹیک کو جنم دینے کے لیے کافی ہیں۔ لیکن پھر بہت سے انسانوں کے پینک اٹیکس ان کے جنرل ڈس آرڈرز میں کیسے بدل جاتے ہیں؟ وہ بورڈ پر جنرل انزائٹی ڈس آرڈر لکھ کر پلٹا تھا۔ یہ آج کا موضوع تھا۔ ہمیشہ پریشانی کیوں ہوتی ہے؟ انزائٹی کی بڑی وجہ جانتے ہیں کیا ہوتی ہے؟ ڈر اور غیر یقینی۔ اس کے جواب پر خاموشی جماعت میں مزید خاموش پھیلی ہوئی محسوس ہونے لگی تھی۔ ہمارا دماغ غیر یقینی سے نفرت کرتا ہے۔ انسرٹینٹی اینڈ فیئر ہمارے دماغ کے لیے کسی دماغ کی طرح کا کام کرتا ہے۔ جیسے ہی ہم کسی واقعے، آنے والے کل یا پھر پوری معلومات نہ ہونے کی وجہ سے انسرٹینٹی کا شکار ہوتے ہیں تو ہمارا دماغ ایک دم ڈر جاتا ہے۔ اس لیے ہم فوراً اس غیر یقینی کو ختم کرنے کے لیے آگے بڑھ کر معلومات اکٹھی کرنے لگتے ہیں۔ یہ معلومات اکٹھی کرتے وقت دراصل ہم انگزائٹی کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں اس کا ادراک نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ آنے والے کل کا سوچ کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ کیوں ہوتا ہے ایسا کہ رات کو اکثر اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ کر آپ کو سانس لینے میں دشواری سی ہونے لگتی ہے؟ وہ اسی لیے کیونکہ آپ کے دماغ کو نہیں پتا کہ آنے والے کل میں کیا ہونے والا ہے۔ یہ غیر یقینی اسے پاگل کرنے لگتی ہے، پھر اسے انگزائٹی ہوتی ہے، انسان کا سینہ تنگ ہونے لگتا ہے اور دل بند ہوتا محسوس ہونے لگتا ہے۔ آپ اٹھ کر فوراً پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر آپ پڑھیں گے ہی نہیں تو میڈیکل کلیئر نہیں کر پائیں گے، یہ نہیں کریں تو آپ ڈاکٹر کیسے بن پائیں گے؟ اس غیر یقینی کو ختم کرنے کے لیے آپ بغیر تھکے پڑھتے رہتے ہیں۔ جب آپ کے دماغ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ آپ اس قابل ہیں کہ اپنا فیوچر سیکیور کر سکیں، تب اس کی انگزائٹی تھمنے لگتی ہے، کیونکہ انسرٹینٹی کافی حد تک زائل ہو چکی ہوتی ہے، اس کے پاس حال کی معلومات آ جاتی ہے، یہ پینک ہونا چھوڑ دیتا ہے، ڈر ایک دم ہی ختم ہو جاتا ہے۔ آپ پڑھ کر بستر پر واپس چلے جاتے ہیں۔ یاد رہے اٹیک تھم چکا ہے اب، لیکن پھر آپ کا دماغ آپ کو ایک خیال سے ڈنک مارتا ہے۔ وہ یہاں پر لمحے بھر کے لیے ٹھہرا تھا، ساتھ میں ہلکا سا مسکرایا بھی تھا۔ طالب علم مرعوب سے چہرہ اٹھائے اسے تک رہے تھے۔ یہ آپ کے کان میں سرگوشی کرتا ہے کہ اگر مجھے یہ پینک اٹیک دوبارہ ہوا تو، اور ایک غیر یقینی اب آپ کا دماغ مکمل معلومات نہ ہونے کی وجہ سے ڈر کا شکار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ پینک اٹیکس ہوتے رہے تو آپ تو ذہنی بیمار ہو جائیں گے، پھر آپ کو کسی اسائلم میں بھیج دیا جائے گا، آپ کا مستقبل تباہ ہو جائے گا، آپ وہ انتہائی ٹھنڈے مزاج کے پروفیسر جیسے کیسے بنیں گے؟ پھر غیر یقینی پلس ڈر مل کر آپ کو پھر سے پاگل کرنے لگتے ہیں اور یہاں سے پینک اٹیکس، پینک ڈس آرڈر بننے لگتے ہیں۔ لمحے بھر کو ٹھہر کر وہ بورڈ کی جانب بڑھا، پھر ایک سیاہ گول دائرہ بنایا۔ نارمل دماغ ایک نارمل آرڈر میں کام کرتا ہے۔ آپ کا فیوچر آپ کو ڈراتا نہیں ہے، آپ کے خیالات نارمل رفتار سے آتے جاتے ہیں، ایک بالکل نارمل سائیکل چل رہا ہوتا ہے، پھر آپ کا دماغ اس کے آرڈر بدل دیتا ہے۔ اب یہاں غیر یقینی آرڈر موجود ہے، آپ کا دماغ چکر کو الٹی طرف چلانے لگتا ہے، جیسے ہم کار ریورس کرتے ہیں، بالکل ویسے۔ مستقبل کا خیال غیر یقینی کو جنم دیتا ہے، غیر یقینی ڈر کو جنم دیتی ہے، اور پھر یہ تین چیزیں آپ کا آرڈر بن جاتی ہیں۔ چونکہ یہ نارمل آرڈر نہیں ہے، اسی لیے اسے ڈس آرڈر کہا جاتا ہے۔ آپ کا دماغ سیدھی طرح سوچنے کے بجائے ٹاکسک انداز سے سوچنے لگتا ہے، پھر یہ آپ کا بیہیویئرل پیٹرن بن جاتا ہے۔ آپ ہر چیز کو ڈر اور غیر یقینی کے ساتھ سوچنے کے عادی ہو جاتے ہیں، پھر ہمارے لیے روزمرہ کی انگزائٹی ایک نارمل رویہ بن جاتی ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق اس پینڈیمک کی زد میں آنے کے بعد دنیا میں موجود 80% لوگوں کو جنرل انگزائٹی ڈس آرڈر ہو چکا ہے، اور وہ اس بات سے بے خبر ہیں۔ ایک انتہائی ایب نارمل پیٹرن ان کے لیے نارمل بن گیا ہے۔
ہمارا دماغ ایک بہت عجیب چیز ہے، عجیب اور خطرناک۔ اگر آپ اسے کنٹرول نہیں کریں گے تو یہ آپ کو کنٹرول کرنے لگے گا۔ اس کے ٹھنڈے سے انداز میں کہنے پر بہت سے طلباء کی ریڑھ کی ہڈی سنسنائی تھی۔ مار کر بند کر کے ڈائس پر رکھتے ہوئے اب وہ جھک کر سفید کاغذات اٹھا رہا تھا، پھر اسے کلاس مانیٹر کی جانب بڑھایا۔ آپ سب کو ایک ہوم ٹاسک دیا جا رہا ہے، اپنے اینگزائٹی کے چکردار دائروں کو بغور اسٹڈی کرنا ہے۔ آپ پینک اٹیک کے دوران آنے والے پینک اٹیکس کے بارے میں کتنا سوچتے ہیں؟ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں تو کیا آپ آلریڈی ڈس آرڈر کا شکار نہیں؟ یہ سب سے زیادہ ظالم ہوم ٹاسک کے پروفیسر، گنگرارے بالوں والی لڑکی نے مسکرا کر کہا۔ تو وہ بھی جواباً مسکرایا۔ اپنے آپ کو جاننا بہت ظالم ہوتا ہے، لیکن جب تک آپ خود کو جانیں گے نہیں تو اپنا ٹاسک پیٹرن کیسے بدلیں گے؟ کو بدلنے کے لیے خود کو جاننا انتہائی ناگزیر ہے۔ اس کے جواب پر لڑکی آنکھوں میں ڈھیروں ستائش لیے سر ہلانے لگی تھی۔ بہت شکریہ پروفیسر معید حسن، اس نے متانت سے مسکرا کر سر ہلایا، پھر اپنا سفید کوٹ ہاتھ میں لیے راہداری میں آ نکلا۔ وہ اس قابل قدر درسگاہ کا ایک اہم استاد تھا، ایک قابل ماہر نفسیات معید حسن۔ راہداری میں اب بہت سے طلباء اسے ستائش سے تکتے سلام کر رہے تھے۔ وہ نرم مسکراہٹ کے ساتھ سر کے خم سے ان کے جوابات دیتا بغیر رکے آگے بڑھتا رہا تھا۔ اس کا کیبن اسپتال کے سائکیٹرک وارڈ میں موجود تھا۔ سفید لمبی انگلیوں والا ماہر نفسیات اب سنجیدگی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ اوپر موجود فلور پر آئی تو یوول سامنے ہی نظر آ گیا۔ اس کی حالت دیکھ کر چند پل وہ گنگ سا کھڑا رہا تھا۔